तंग PP-78 ज़िमनी इंतखाब, पोलिंग खत्म, वोटों की गिनती जारी। क्या फतह सियासी होगी या नजरियाती? कोहिस्तान वीडियो स्कैंडल केस, सेशन जज कोहिस्तान की सरबराही में बनाए गए कमीशन ने लड़कियों के गायब होने की तस्दीक कर दी। और पाक अमरीका ताल्लुकात, क्या नई लव स्टोरी की शुरुआत है? अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। कोहिस्तान वीडियो केस जो अब दोबारा से सुप्रीम कोर्ट में है और नाइंसाफ़ी देखें कि 2012 से पाँच लड़कियां जिनकी वीडियो तालियां बजाते हुए एक प्राइवेट तकरीब में सामने आई थी और ये मुअम्मा बना रहा कि उनके गैरत के नाम पर कत्ल किया गया था या नहीं। वो केस अब दोबारा सुप्रीम कोर्ट में चला गया है और किसी ने हकीकत जो है जानने की कोशिश बहुत लोगों ने की ही, लेकिन हमारे समाज पर और अदालती निज़ाम पर एक धब्बा सा है कि अभी तक हमें मालूम नहीं हो सका कि वो लड़कियां वाकई ज़िंदा हैं या नहीं हैं, उनको कत्ल किया गया है, वो गायब है, वो कहाँ हैं। लेकिन उम्मीद की जा रही है कि इस नए केस से हमें मालूम हो जाएगा और यही हमारी टॉप स्टोरी है। पहले देखते हैं ये रिपोर्ट कि सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट पेश की गई, इस हवाले से वो क्या थी, उसमें क्या तफसीलात थी। कोहिस्तान वीडियो स्कैंडल ने नया रुख इख्तियार कर लिया। सेशन जज कोहिस्तान की सरबराही में बनाई गई कमीशन ने लड़कियों के गायब होने की तस्दीक कर दी। सेशन जज कोहिस्तान की जानिब से रिपोर्ट पेश की गई जिसमें अदालत को बताया गया कि सामने लाई जाने वाली लड़कियां वीडियो में दिखाई देने वाली नहीं। अमीना और सरन जान के अंगूठों की तस्दीक नहीं हो सकी। अमीना जाहिर की गई लड़की के दोनों अंगूठे जले हुए थे। रिपोर्ट में बताया गया कि सरन जान के नाम से जाहिर की गई लड़की का वालिद उसकी उम्र बताने से कासिर था। सरन जान जाहिर की जाने वाली लड़की की उम्र 16 साल थी। बेगम जान जाहिर की जाने वाली लड़की की उम्र में भी तजाद है। चौथी जाहिर की गई लड़की बाज़ेका की भी उम्र भी दुरुस्त नहीं बताई गई। रिपोर्ट में कहा गया कि कमीशन इस नतीजे पर पहुंचा है कि लड़कियां या तो जिंदा नहीं या लापता कर दी गई हैं। अदालत ने केस की समाअत 8 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। 2012 में मंजर आम पर आने वाली एक ऐसी वीडियो जो सोशल मीडिया पर वायरल हुई जिसमें कोहिस्तान से ताल्लुक रखने वाली 5 लड़कियों को एक निजी तकरीब के दौरान तालियां बजाते देखा गया। वो उस वक्त अहम हो गई जब खबर मिली कि उन लड़कियों को उनके अहले खाना की जानिब से मुबैना तौर पर गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया गया है। इस पर 2012 में सुप्रीम कोर्ट ने अज खुद नोटिस लेते हुए एक कमीशन बनाया जिसने इब्तदाई रिपोर्ट में लड़कियों के जिंदा होने का बताया गया था। इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं ख्वाजा अजहर रशीद जो वकील हैं इस केस में और कुछ हमें बताएंगे इस केस का मज़ीद बैकग्राउंड, क्योंकि काफ़ी सालों से इस पे ये कोर्ट में भी जाता रहा और इस लड़कियों का सुराग लगाने के लिए बहुत कोशिशें भी की गई। बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। रशीद साहब, सबसे पहले 2012 में ये वीडियो आई, इस पर आज खुद नोटिस लिया गया सुप्रीम कोर्ट में, कमीशन बनाएगी जो फिर कोहिस्तान भी गए थे ये देखने कि लड़कियाँ वाकई इनको मारा गया है या नहीं। फिर क्या हुआ? जब कमीशन के सामने जो लड़कियां उन्होंने पेश की ना जी, वो लड़कियां द कमीशन सेड कि हमने आइडेंटिफाई कर लें एंड दीज आर द सेम 3 गर्ल्स। ठीक है। तो उसके बाद जो एक मेंबर थी उस कमीशन की बारी साहिबा, फरजाना बारी साहिबा, उन्होंने एक डाइसेंटिंग नोट उस पर दिया कि जी ये जो रिपोर्ट है ये मैं इसे एग्री नहीं करती, ये वो लड़कियां नहीं थी कि बिकॉज रिजेम्बलेंस और उनकी पर्टिकुलर्स फीचर्स उनके नहीं मिलते थे जी। वो रिपोर्ट उन्होंने आके सुप्रीम कोर्ट में डाइसेंटिंग नोट के साथ दी, लेकिन समहाउ द अदर ऐसे हुआ कि कुछ अर्सा इसमें लगा कि वो फिर नोटिस डिस्चार्ज हो गया, फिर चीज़ ख़त्म हो गई। हुआ ये कि उन लड़कियों के साथ जो 2 लड़के अपीयर हुए उस वीडियो में, उन 2 लड़कों के जो 3 रियल ब्रदर्स वर मर्डर्ड। ठीक है। अलेजिडली कि एक जिरगा वर्डिक्ट आया है कि उनको आप सब फैमिली को ख़त्म कर देंगे, लड़कों और लड़कियों को भी। तो वो जब अफजल कोहिस्तानी के जो भाई थे रियल 3 ब्रदर्स, वो जब मर्डर हो गए तो इनको भी थ्रेट थी, ये भाग गए। वो जो वीडियो वाली लड़कियां भी छुपे हुए हैं और सारी फैमिलीज छुपी हुई हैं, डिस्प्लेस हो गई हैं वहाँ से। और सोचे 4 साल गुजर गए। जी 4 साल गुजर गए। तो अफजल कोहिस्तानी जब मेरे पास आया तो हम वंस अगेन वी मूव द सुप्रीम कोर्ट कि जनाब ये जो लड़कियां वहाँ पेश हुई थी, ये रॉयटर्स ने भी ये इस्टेब्लिश कर लिया है कि इनके फेशियल फीचर्स नहीं मिलते उनके साथ जो एक्चुअली लड़कियां थी। पर मैं यही बता दूं कि रॉयटर्स की जो कैथरीन होरेल है, उन्होंने फेशियल रिकग्निशन सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किया, वीडियो तस्वीरें जो फिर कमीशन उस वक्त लाई थी 2012 में, और यही जो नतीजा निकला था कि मैच नहीं कर रहे, ये मैच नहीं करते।
تو اسٹرگل یہ ہے تھرو آؤٹ کہ ایٹ لیسٹ یہ دیکھا جائے کہ واٹ ہیپن ٹو دوز پور گرلس, کوئی تو پوچھنے والا ہو, کیونکہ علاقے کی روایت کے مطابق تو اس کا نیچرل آؤٹ کم یہی ہے کہ وہ مار دیں گے بچیوں کو. جی. تو اس سلسلے میں ہم نے بار بار کورٹ سے یہ ریکویسٹ کی, اور پھر اللہ کا شکر ہے کہ کورٹ نے ہماری ریکویسٹ پہ وہ ایک کمیشن دوبارہ بھیجا ہے وہاں پر, جو کہ ڈسٹرکٹ جج کوہستان نے وہاں پر کانسٹیٹیوٹ کیا ہے. اس کے اندر ایک لیڈی پولیس آفیسر بھی ہیں, اور جب وہ وہاں گئے تو انہوں نے, آپ نے جیسے رپورٹ میں دکھائی دیا ہے کہ انہوں نے یہ جو آبزرویشنز کی کہ ایک بچی کے دونوں انگوٹھے, کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ فنگر پرنٹس لیے جائیں گے, جی, وہ دونوں انگوٹھے جلے ہوئے تھے. جب اس سے پوچھا اس نے کہ یہ آپ کے دونوں انگوٹھے کیوں جلے, تو اس نے کوکنگ میں جل گئے جی دونوں انگوٹھے. تو ابھی تک بات چھپائی جانے کی کوشش کی جا رہی ہے. کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ جی وہ مرڈرز سامنے نہ آئیں, جنہوں نے کیے ہیں وہ مرڈرز, وہ اپنے دے شوڈنٹ بی پنشڈ. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے لیے ہم اسٹرگل کر رہے ہیں کہ کم از کم کوئی صحیح نتیجے تک پہنچے. اگر یہ واقعی یہ مرڈرز ہوئے ہیں اور کورٹ کے سامنے یہ ایشو پینڈنگ ہے, وہاں پر سبجیکٹس ہے, تو آیا یہ فائنڈ آؤٹ کیا جائے, اور اگر واقعی ہوئے اس میں افضل کوہستانی اس کے لیے بھی تیار تھا کہ اگر میں غلط کہہ رہا ہوں, میری الیگیشن اگر غلط ہے تو آپ میرے خلاف پرچہ کر دیں. تو آج کی رپورٹ کے بعد اب یہ بات سامنے آ چکی ہے کہ انفیکٹ کوئی ایویڈنس تو ہے, اور اس رپورٹ نے یہ کلیئرلی کہہ دیا کہ جناب یہ وہ لڑکیاں نہیں تھیں جو ہمارے سامنے پیش کی گئی. ٹھیک ہے, یہ تو بہت اچھی بات ہے, اور آگے کیس بڑھے گا. لیکن بیچ میں ایبٹ آباد میں بھی سنوائی تو ہوئی تھی, ایک اور کیس اس میں جو فائل کچھ کیا گیا تھا, مجھے یاد پڑتا ہے. جی, وہ اس مرڈر کیس کے بعد نا, جو افضل کوہستانی کے 3 سکے بھائی مار دیے, تو پھر افضل کوہستانی نے کہا کہ جی ٹھیک ہے, آپ ہمیں تو مار رہے ہیں, ہم تو سارے ہم انڈر تھریٹ ہیں, ہم تو سارے مریں گے. تو جو لڑکیوں کے پیرنٹس ہیں اور جو بھائی ہیں جنہوں نے مارا ہے اور جو جرگن ممبرز نے مارا ہے, تو اس کے خلاف وہ ڈسٹرکٹ جج کوہستان کے پاس کیا, اپلیکیشن اس نے موو کی باقاعدہ. ٹھیک ہے. تو اس اپلیکیشن پہ آرڈر بھی ہوا کہ ان لڑکیوں کو پروڈیوس کیا جائے, بٹ دیٹ آرڈر واز سسپینڈڈ بائی دا ہائی کورٹ دین سبسیکوئنٹلی دے وینٹ ٹو دا ہائی کورٹ, پشاور ہائی کورٹ. تو وہ انہوں نے اس وقت یہ ہائی کورٹ نے یہ ریزن دیا کہ چونکہ کیس سپریم کورٹ میں پینڈنگ رہا ہے تو اب اس کو ری اوپن سپریم کورٹ ہی کر سکتی ہے. اینڈ دیٹ واز دا ریزن, پریسائز ریزن دیٹ وی وینٹ ونس اگین ٹو دا سپریم کورٹ. پھر براہ راست سپریم کورٹ گئے. جی, ہم پھر دوبارہ سپریم کورٹ گئے کہ جی ہمارے پاس اب کوئی اور راستہ نہیں ہے, تو بخدا آپ اس کو اوپن کریں. تو دا سپریم کورٹ واز ویری گریشیس اینڈ کائنڈ انف کہ انہوں نے ہمیں اس میں ہماری سنوائی بھی کی اور اس پہ ایکشن بھی لیا, اور ہمیں پوری امید ہے کہ اس پہ انصاف ضرور ملے گا ان بچیوں کو جو who have been done to death. ٹھیک ہے. اچھا, بیچ میں میں یہ دیکھ رہی تھی کہ ایک ایم پی اے ہیں مولانا دلدار صاحب, انہوں نے بھی کچھ تصدیق کی تھی, کچھ اسٹیٹمنٹس بیانات دیے تھے کہ یہ لڑکیاں ان کو مارا گیا ہے. سو یہ ایک سیاسی بیان تھا. لوکل لیول پہ تو اصل میں تھوڑا سا علاقے کا جو کلچر ہے, جو ٹریڈیشن ہے, وہ آپ کے راستے میں تو آ رہی ہے, سب کے راستے میں. لوکل لیول پہ تو ایوری بڈی, اگر آپ پرائیویٹلی پوچھیں گے تو وہ شاید کہیں کہ ہاں جی یہ ہو چکا ہے, لیکن وہ سامنے آ کے بیکاز ایوری ون از افریڈ کہ جی ہمیں بھی مار دیا جائے گا, تو وہ کوئی کہہ نہیں سکتا, کیونکہ علاقے کی روایت اتنی سخت ہے اور اس ٹریڈیشن کو بریک نہیں کیا جا سکتا. تو اس وجہ سے شاید مولانا صاحب نے بھی اوپنلی نہیں کہا, لیکن کچھ میں نے کیونکہ ویڈیوز کی بیان ان کا سنا ہے. لیکن یہ کہ یہ علاقہ جو ہے یہ بہت کنزرویٹو علاقہ ہے, خواتین ویسے ہی وہاں نظر نہیں آتی, باہر نہیں نکلتی, جو کلچر ہے وہ, تو جب اس کلچر کو دیکھا جائے تو ان لڑکیوں کے ساتھ پھر بہت افسوس کی بات ہے کہ وہ ہوا جو ہمارے پورے پاکستان میں ہوتا ہے لڑکیوں کے ساتھ, جو تھوڑا سی اپنی باؤنڈری سے اوور اسٹیپ کرے. تو اس میں یہی بات یہ ہے کہ تھوڑا سا چینج تو آنا چاہیے نا جی ایٹیچیوڈس میں. کوئی رائٹ ٹو کل نہیں دینا چاہیے, اور اس کو وی نیڈ ٹو کٹ ڈاؤن آن دیٹ. اور جب تک سزا نہیں ملے, جب تک سزا نہیں ملے گی تو کیسے, اور دے اسکاٹ فری جائیں گے. اور جب پیرنٹس اور بھائی اٹھ کے اپنی بہنوں کو اور بچوں کو مرڈر کر دیتے ہیں تو اس کا پوچھنے والا کوئی بھی نہیں ہے. اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے جھنگ میں ضمنی انتخاب کی. مقابلہ بہت سخت ہے اور خبریں کچھ یہی آ رہی ہیں کہ جو آزاد امیدوار ہے مسرور جھنگ بھی ہو سکتا ہے وہ جیت جائیں. بریک کے بعد
अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू न्यूज़ वाइज। जंग के हल्के PP 78 में कांटेदार मुकाबला चल रहा है। पोलिंग जो है बंद हो चुकी है और अब वोट गिने जा रहे हैं और ये 3 तरफा मुकाबला था। एक पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार सरफराज रब्बानी, मोहम्मद आज़ाद नासिर जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के थे, और आज़ाद उम्मीदवार मसरूर झंगवी जो बेटे हैं हक नवाज झंगवी के, जो बानी हैं लश्कर झंगवी के, और इनको हिमायत भी हासिल थी। मैं ये भी बताती चलूँ कि लश्कर झंगवी जो है वो कलदम तंजीम है और वॉच लिस्ट पे मौजूद है अहले सुन्नत वल जमात, जिन्होंने इनकी हिमायत की। जमात इस्लामी भी मसरूर झंगवी की हिमायत करें और कुछ ख़बरें यही आ रहे हैं। 27 पोलिंग स्टेशन से जो रिज़ल्ट आए हैं ये मालूम हो रहा है कि मसरूर झंगवी जीत रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डॉन के रिपोर्टर सुल्तान महमूद जो झंग में मौजूद हैं ज़ाहिर है, और वो हमें कुछ ताज़ा अपडेट देंगे। सुल्तान, सबसे पहले बताएं कि आज जो है क्या माहौल रहा और इस वक्त अब क्या ताज़ा सूरत हाल है? ये जंग का हल्का है PP 78। यहाँ पे आज ज़मीनी इंतखाबात था। 171 टोटल पोलिंग स्टेशन है, जिनमें से 27 पोलिंग स्टेशन का रिजल्ट जो है अभी तक सामने आया है, जिसमें मसरूर नवाज जो जंगवी हैं ये 7656 वोट लेकर आगे हैं, और इनके जो मद्दे मुकाबल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हैं नासिर अंसारी, वो 4525 वोट हैं जो लेके अभी तक दूसरे नंबर पे हैं। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं, उनके 1200 कुछ वोट हैं, वो तीसरे नंबर पे हैं। सारा दिन पोलिंग जो है बड़ी पुरअमन तौर पर रही है, लेकिन 1-2 जगह के ऊपर जो है वो लड़ाई के झगड़े के वाक़यात हैं, जिसमें 4 अफराद जो जख्मी हुए। एक शख्स जो है पुलिस ने हिरासत में लिया, लेकिन बाद में उस शख्स को जो है वो छोड़ दिया गया। यहाँ पे जो है एक खास बात आपको बताऊं कि मसरूर नवाज जंगवी की तरफ से 12 दफा यहाँ से इल्जाम किया गया कि जो वोटर्स हैं उनको जबरदस्ती जो है वोट कास्ट कराए जा रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं उसके ऊपर भी इल्जाम किया गया, लेकिन अभी जो रिजल्ट देखने में आ रहा है यहाँ से मसरूर जंगवी जो है वो जीतते हुए दिखाई देते हैं। 7656 वोट है अभी तक। 27 पोलिंग स्टेशन जो है रिजल्ट आया। 171 पोलिंग स्टेशन है। ये तमाम एरिया जो है अर्बन एरिया है, जंग के शहर का एरिया है, जिस हल्के में आज जो है वो पोलिंग हुई है, और बड़ी पुरअमन तौर पर यहाँ पे रेंजर, पुलिस, तो जितने भी दीगर, क्योंकि यहाँ जो तमाम पोलिंग स्टेशन इनको हसास करार दिया गया, इसलिए सिक्योरिटी की भारी नफरी थी। जी, मैं सिक्योरिटी के हवाले से आपको बताता चलूँ, यहाँ पे पाक आर्मी रेंजर के 700 जवान थे, पुलिस थी। सिक्योरिटी जो है बहुत सख्त मैंने देखा है। 17 पोलिंग स्टेशन हसास करार दिए गए थे, लेकिन सिक्योरिटी के हवाले से अगर देखा जाए तो सिक्योरिटी बहुत जबरदस्त थी। किसी भी जगह के ऊपर जो है वो ज्यादा जो खर्चा या इस तरह की लड़ाई का वाकया पेश नहीं है। बस 1-2 वाकया थे हल्के फुल्के जो हमने देखे हैं, जिसमें 3 अफराद जख्मी हुए। इसके अलावा कोई वाकया पेश नहीं है। सुल्तान महमूद, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद है जमरान नासिर जो समाजी कारकुन हैं और इस पे लिखते भी रहे हैं, और जो इसमें मसाइल हैं इस हल्के में उसकी निशानदही भी करते रहे हैं मीडिया पर। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। जबरान, ऐसा ही लग रहा है कि मसरूर झंगवी साहब जीत रहे हैं, लेकिन इलेक्शन से कुछ दिन पहले अहमद लुधियानवी जो है उनको इजाज़त दी गई थी कि वो भी मुकाबला कर सकते हैं, तो क्या वजह है कि उन्होंने नहीं किया? देखिए, मसरूर झंगवी ने इनिशियली एज अ कवर कैंडिडेट अपने पेपर जमा कराए थे लुधियानवी साहब के साथ, मगर चूँकि लुधियानवी साहब डिस्क्वालीफाई हो गए तो मसरूर झंगवी ने चूँकि अपनी कैंपेन का आगाज़ कर दिया था, तो इलेक्शन से 2 दिन पहले अगर लुधियानवी को इजाज़त मिल गई इलेक्शन लड़ने की तो वो इतनी कोई ख़ास कैंपेन नहीं कंडक्ट कर सकते थे, और ECP जो है बैलेट पेपर पर उनका नाम भी शामिल ना कर सकी, वो एडमिनिस्ट्रेटिव डिले की वजह से। खैर, मैं यहाँ पे थोड़ी करेक्शन कर दूँ कि मसरूर झंगवी के वालिद जो हैं वो सिपा सहाबा के बानी हैं, और उनके नाम पर जो है लश्कर रखी गई, और अहले सुन्नत वल जमात ऑफिशियली बैंड है, वॉच लिस्ट पर नहीं है। और आज जो हुआ है ये हमारे पॉलिटिकल प्रोसेस का, नेशनल एक्शन प्लान का और स्टेट का क्यूमुलेटिव फेलियर है। ये मैं खबरें पढ़ रहा था, उस बात में सदाकत है कि अहले सुन्नत वल जमात की कारकुनों को कहते हैं हिरासत में लिया गया और वोटर्स को हिरासत में लिया गया क्या, चूँकि बजाय इसके कि आप फ्रॉम रूट कॉज जो प्रॉब्लम की है कि कलदम जमात के अरकान को असम्बली में नहीं आना चाहिए, वहाँ आप प्रॉब्लम करेक्ट ना कर सके, और आपने जब वो फिर इलेक्शन लड़ने लगे और तगड़ी कैंपेन लड़ने लगे तो आपने उनके वर्कर्स को उठाना शुरू कर दिया, और इससे उल्टा जो है सिंपथी आवाम की उनके साथ जाएगी। एंड यहाँ पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ नोट करने की कि देखें 72,000 वोट मिले थे अहमद लुधियानवी को जब उन्होंने NA 89 का इलेक्शन कंटेस्ट किया 2013 में, तो मसरूर झंगवी का वोट बैंक अहले सुन्नत वल जमात की तरफ से आए, इसमें कोई सरप्राइजिंग बात नहीं है। बट पार्ट इशू ये है कि सिर्फ जो इनकी एक रिलीजियस आइडियोलॉजी है जिसपे कहते हैं कि हमने पाकिस्तान को सुन्नी स्टेट बनाना है और हमने एक मखसूस फ़िक़े को जो है काफ़ी डिक्लेयर करना है, अहले तशियों को, अगर मैं यहाँ पर कह चलूँ तो सिर्फ उसके ऊपर इनको वोट बैंक नहीं मिल रहा, उनकी तकरीरें मौजूद है, मगर इनको जो है हज़ारों वोट मिल रहा है, सिर्फ इस वजह से वोट नहीं मिल रहा। ये हमारे पॉलिटिकल प्रोसेस का इसलिए ब्रेक डाउन है चूँकि ये सड़क
سڑک پہ, گٹر پہ, سیوریج پہ, سینیٹیشن پہ, ہیلتھ پہ, ایجوکیشن پہ, تمام مین اسٹریم سیاسی امور کے اوپر بھی سیاست کر رہے ہیں, چونکہ اس کے اوپر آپ کی ایکچوئل گورنمنٹ پرفارمنس نہیں دے سکی, اور جب ایکچوئل گورنمنٹ پرفارمنس نہ دے سکے تو نیچرل اپوزیشن جو ہے وہ مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز کی ہوتی ہے. اس میں یہ بھی کہوں گا کہ قصوروار یہاں پہ پی ٹی آئی, پیپلز پارٹی, جماعت اسلامی بھی ہے. جماعت اسلامی وہ جماعت اور مولانا فضل الرحمان کی جماعت علماء اسلام جو کہ مسرور جھنگوی کے حق میں بیٹھ گئی, اور پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی جنہوں نے سیریس کینڈیڈیٹس آگے نہیں رکھے, اس حلقے کو سیریسلی نہیں لیا, تو ان کے لیے بھی جنگ پرائیورٹی کیوں نہیں ہے. لیکن یہ بھی میں بتا دوں کہ جماعت اسلامی کے ایک ضلع انتظامیہ میں ایک شخص ہیں جو خالو ہیں مسرور جھنگوی کے, جس کی وجہ سے ظاہر ہے وہ بالکل ہو سکتے ہیں, مگر پوائنٹ اتنا سے کہ اگر ایک پولیٹیکل ویکیوم کریٹ ہو رہا ہے تو اس کو مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز نے آ کے فل کرنا ہے نا. اب ان میں رزلٹ کیا نکلے گا کہ آپ, اور آج مسرور جھنگوی جیتے, نظام کی ہار یہ نہیں ہے. مسرور جھنگوی اگر 10,000 ووٹ لے کے آئے اور ہار بھی جاتا ہے, نظام کی جنگ یہ ہے, چونکہ مسرور جھنگوی کالعدم جماعت کا رکن ہے, وہ سارے کے سارے 10,000 ووٹر اس جماعت کے رکن نہیں ہیں. ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان ساروں کو فورتھ شیڈول میں ڈال دیا جائے. ایک طریقے سے سیاسی امور کے اوپر, اسٹیٹ ایشوز کے اوپر اور گورننس کے اوپر قوم کو یتیم کرتے ہیں. ان لوگوں کو موقع ملتا ہے ویکیوم بھرنے کا, اور ان کے لیے پراپر کوئی آج تک لا اینڈ آرڈر نہیں ہے. اور جو لدھیانوی صاحب کو اجازت دی گئی الیکشن لڑنے کی, ان کے اور انٹرم دی گئی ہے 2 دن پہلے اور انٹرم دی گئی ہے, تو اس ہائی کورٹ کا جو شاید جمیل صاحب کی سربراہی میں فل بینچ بنی ہے ہائی کورٹ کی, اس کا فیصلہ آنا باقی ہے. اور یہ امپورٹنٹ ڈیسیجن ہوگا, کیونکہ اس پہ ابھی تک جب ایشو نہیں نظر آ رہا کہ کیا فورتھ شیڈیول کے حوالے سے کوئی واضح ججمنٹ آئے گا یا اس پارٹ کو اسکپ کر دیا جائے گا ججمنٹ میں, چونکہ یہ 2018 بھی سال دور ہے ہم سے, سال ڈیٹ الیکشن ہو جائے گا اس کا بھی. ہمیں آج یہ واضح کرنا ہے کہ فورتھ شیڈیول میں جب آپ لوگوں کو ڈالتے ہیں اور ان کی پبلک انگیجمنٹ بند کر دیتے ہیں اور عوام کو بتاتے ہیں, کم سے کم عوام کے ایک مخصوص طبقے کو بتاتے ہیں کہ جی یہ کالعدم ہے, یا آپ پہ اٹیک کرتے تھے, تقریریں کرتے تھے, تو ہم نے ان کو کالعدم قرار دے دیا, اور دوسرے طبقے کے لیے, عوام کے لیے آپ ان کو پولیٹیکل لیڈرز بنا رہے ہیں. اس میں لڑے گی عوام. ایک انسان وہ ہے جو وکٹم ہے ان کالعدم جماعتوں کی وجہ سے, اور ایک وہ ہے جو کہ کہتا ہے یار یہ ہمیں چیریٹی کرتے ہیں, یہ ہماری سوشل نیڈز پوری کرتے ہیں, ہمارا پولیٹیکل پروسیس میں ہیلپ کرتے ہیں. لیکن ایک آرگومنٹ یہ ہے کہ ان کو مین اسٹریم میں لایا جائے, سیاسی جو عمل ہے اس میں شامل کیا جائے. not saying I agree with it, but ایک یہ آرگومنٹ ہوتا ہے. دیکھیے سیاسی عمل میں آپ ان کو شامل کرتے ہیں جنہوں نے کوئی جرائم نہیں کیے ہوتے. اگر استثناء آپ نے کرنا ہے تو پھر آپ نے 163-62 کی, یا ویسے بھی آپ نے کوئی کرائم کی ریسٹرکشن کیوں لگائی ہوئی ہے. آپ نے ٹھیک ہے اس بات کا اسٹیٹ کو کہیں نہ کہیں تو جواب دینا پڑے گا کہ اگر ہم نے خود یہ انسٹیٹیوشنز بنائے, ہم نے خود یہ کالعدم جماعتیں بنائی اور ہم نے ان کو پروان چڑھایا, تو اب ہم ان سب کو بند کر دیں. مگر وہ ہمارے سیاستدان یا ہمارے GHQ میں بیٹھنے والے وہ سابق جرنیل جنہوں نے یہ کام کیا, ان کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی. وہ اپنے فارم ہاؤسز میں انجوائے کر رہے ہوں گی اپنی ریٹائرمنٹ, مگر ان کے خلاف ہوں گے تو عوام بھی کلیش میں جاتی ہے, یہ لوگ بھی ایک ایز اے پلائٹ اور سمپتھی گین کرتے ہیں. بٹ پوائنٹ اتنی سی ہے کہ ایک واضح پالیسی اگر آ جائے کہ جی اگر آپ کالعدم ہیں, اگر آپ فورتھ شیڈیول میں ہیں, آپ کو الیکشن لڑنے نہیں دیا جائے گا. ایون دو فورتھ شیڈیول میں ہونا یہ نہیں کہ آپ کی کنوکشن ہے, مگر ایک پرزمپشن لیتا ہے لا کہ آپ عوام میں جب جاتے ہیں تو آپ ایسی باتیں کرتے ہیں جس سے نفرت پھیلتی ہے, جو ایک پورا ریکارڈ موجود ہے مسرور جھنگوی کا. اور میں اس پہ بھی حیران ہوں, فارگیٹ دی الیکشن, کہ اتنی ساری تقریریں ہونے کے باوجود آج تک اس انسان کے خلاف حکومت کیس پراپرلی نہیں چلا سکی, اور یہ ایکوٹ ہوتے رہے سارے کیسز سے. اور ہو سکتا ہے کہ اب وہ جیت جائیں اس انتخاب میں. بہت بہت شکر کرنے کا جبران, لیکن ہمارے پاس وقت ختم ہو گیا ہے, ہمیں بریک پہ جانا ہے, اور بریک کے بعد ایک نئی لو سٹوری, ڈونلڈ اور نواز. ویلکم بیک ٹو دا شو. اور اب چلتے ہیں امریکہ اور پاکستان, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو میاں نواز شریف نے, وزیر اعظم نواز شریف نے ایک روایتی سا فون کال کیا تھا ان کو مبارکباد دینے کے لیے. اس گفتگو کی پریس ریلیز شائع ہوئی اور وہ پھر دنیا کی مرکز بن گئی, بین الاقوامی میڈیا کی مرکز بن رہی, اور ایسا لگ رہا تھا کہ نہ پاکستانیوں کو اور نہ امریکیوں کو یقین آ رہا تھا کہ ایسی گفتگو ہوئی تھی. دیکھیے تفصیل اس رپورٹ میں. نواز شریف کی ڈونلڈ ٹرمپ کو فون کال اور صدر بننے پر مبارکباد. اس فون کال کا منظر عام پر آنا تھا کہ نواز مخالف, ٹرمپ مخالف اور پاکستان مخالف گروپوں کو جیسے موقع مل گیا. صرف پاکستانی ہی نہیں جنہیں اپنے وزیر اعظم کی تعریف کی وجہ سمجھ نہیں آ رہی, عالمی میڈیا بھی کچھ حیران پریشان ہی ہے. واشنگٹن پوسٹ کا کہنا تھا کہ اگر ٹرمپ نے واقعی پاکستان, پاکستانی عوام اور اس کے لیڈر کی شان میں اتنے قصیدے پڑھے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے اپنے صدر بننے سے پہلے دیے گئے بیانات سے یو ٹرن لے لیا ہے, جس میں ٹرمپ نے کہا تھا کہ
कि पाकिस्तान अमेरिका का दोस्त और इत्तेहादी नहीं है और इसे उसामा बिन लादेन को पनाह देने पर अमेरिका से माफी मांगनी चाहिए। CNN का कहना था कि शायद ट्रंप नवाज शरीफ और उनकी अच्छी साख की तारीफ के पुल बांधते बांधते ये भूल गए कि नवाज शरीफ को उनके मुल्क में करप्शन जैसे इल्जामात का सामना है। वॉक्स का कहना था कि पाकिस्तान की तरफ से जारी करदा बयान और ट्रंप के अंदाजे बयान में काफी मुशाबहत है, लेकिन अगर ट्रंप को वाकई लगता है कि पाकिस्तानी दुनिया के सबसे ज़हीन तरीन लोग हैं तो इस बात में भी कोई शक नहीं कि इस तमाम जहानत के बावजूद इनको ट्रंप के अमेरिका में घुसने की इजाजत नहीं होगी, क्योंकि ट्रंप ने तो मुसलमानों के दाखिले पर पाबंदी लगा देनी है। ट्रंप की पाकिस्तानी अवाम और इसके लीडर की इतनी नाकाबिले यकीन तारीफ के बाद भारतीय मीडिया ने तो ट्रंप को तनकीद का निशाना बनाया ही, लेकिन इमरान खान भी पीछे न रहे और कहा कि ट्रंप की कॉल नवाज शरीफ को पनामा लीक से बचा नहीं सकेगी। इस गुफ्तगू की प्रेस रिलीज पर लोग इतना क्यों बात कर रहे हैं, इतना शोर क्यों मच रहा है और इसका क्या मतलब हो सकता है? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कॉलम निगार फसीज़ा का बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। जब ये कल शाम को प्राइम मिनिस्टर हाउस की जानिब से ये प्रेस रिलीज सामने आई थी और मैं बस कुछ अल्फाज इसमें से चुन रही हूँ, तो अकॉर्डिंग टू दैट प्रेस रिलीज उसमें लिखा था यू आर अ टर्फिक गाय, यू आर डूइंग अमेजिंग वर्क व्हिच इज़ विजिबल इन एवरी वे, योर कंट्री इज़ अमेजिंग विद ट्रेमेंडस अपॉर्चुनिटीज़, पाकिस्तानीज़ आर वन ऑफ द मोस्ट इंटेलिजेंट पीपल। तो इसमें मसला क्या है? इसमें 3 मसाइल है। एक ये कि हैरानगी की बात यह है कि इतनी सच्चाई से ये कैप्चर हुआ है, इतनी एक्यूरेसी। जब ये पहले निकल के आया था कुछ लोग ये समझ रहे थे कि ये कोई सैटायर है, बिकॉज अगर आप इसका मजाक उड़ाना चाहते हैं तो आप यही अल्फाज इस्तेमाल करेंगे। और इसमें सच्चाई भी ये है कि अगर आप डोनाल्ड ट्रंप को फ्रूट भी दे दें तो वो उसे ऐसी तारीफ़ करेगा कि ये कोई नासा की रॉकेट है तो वो केला, और फिर वो उसे जॉब दिलाने की भी प्रॉमिस कर देगा। तो ये जो प्रेस रिलीज है इतनी एक्यूरेट है, हम इतनी यूज्ड टू नहीं है कि हमारे इतने एक्यूरेट। बल्कि मेरी प्राइम मिनिस्टर हाउस में बातचीत भी हुई थी और मुझे यही बताया गया था कि ये जो गुफ्तगू थी इसकी एक कुछ पोर्शन जो है उनका इंतखाब हुआ था और फिर इसमें शाया किया गया था, तो वाकई ट्रांसक्राइब करके इसको सामने रखा गया था। हाँ, तो ये एक तो ये, दूसरा ये है कि इसमें मसला ये है कि हमने एक प्राइवेट कॉन्वर्सेशन इतनी एक्यूरेटली रिलीज़ कर दी, ये भी डिप्लोमेटिक नॉर्म्स के ख़िलाफ़ है। ठीक है। और तीसरा इसमें ये भी मसला है कि इससे लग रहा है कि जो लोग हाईलाइट कर रहे हैं कि ये इंटेलिजेंस ब्रीफिंग्स नहीं ले रहा CIA से, या इसने ये भी प्रॉमिस कर दिया है कि ये इंडिया पाकिस्तान के मसाइल को हल कर देगा। उसमें प्रॉब्लम ये है कि जो कश्मीर इशू है इंडिया थर्ड पार्टी नहीं चाहती, इसमें कभी भी नहीं चाहेगी। तो इसमें जो ज़रा से गेन्स भी उन्होंने बनाए हैं 2015 से इंडिया के साथ, जो पिवटिंग हो रही है चाइना के ख़िलाफ़, तो अमेरिकन जो है ना ख़ासकर उनके लिए डर ये है कि ये अभी से ये मसाइल हो रहे हैं, तो ये जब एक दफ़ा प्रेसिडेंट बन जाए जो ये अल्फाज इतने फ्रीली कहता है इसके फिर नताइज क्या होंगे। अच्छा, मुझे अगेन जब मैं प्राइम मिनिस्टर हाउस में मैंने उनसे यही पूछा था कि ये आप कैसे हो सकता है कि आप ऐसी चीज़ रिलीज़ कर सकते हैं, तो उनका ये कहना था कि डोनाल्ड ट्रंप ब्रीफ होकर आया था, उसको पता था वो क्या कह रहे थे, लेकिन अमेरिकी मीडिया तो ये नहीं कह रहा ना। हाँ, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि डोनाल्ड ट्रंप जब ब्रीफ होता है ना, वो कभी अपने भांजे से ब्रीफ होता है, कभी किसी और से, एक्सपर्ट्स जो होते हैं लाइक। और दूसरा ये भी है कि उसकी जो रिलेटिव एक्सपर्टीज़ है थोड़ा बहुत वो उन ममालिक के बारे में जानता है जहाँ होटल नहीं बन सकता, तो सीरिया में नहीं बन सकता है, तो वो ज़रा एक्यूरेट हो जाता है, उसे अंदाज़ा है कि क्या होता है इन ममालिकों में पोटेंशियल है। उलट नहीं होना चाहिए कि जहाँ होटल बना सकता है उन ममालिक के बारे में ज़्यादा जानता होगा। तो यहाँ सीन ये है कि इन ममालिक में तो ही सीज पोटेंशियल, तो इसने यही कैप्चर किया है। ये तो बहुत पोटेंशियल वाला मुल्क है, यहाँ बहुत बिजनेस हो सकता है, सबसे ज़हीन। और वो भी मेरे ख्याल में जो ये पहला प्रेसिडेंट है जो अमेरिकी लोग ने एक इंटरनेट ट्रोल को ऑफिस में डाला है। और वो ये भी जब 2 दिन पहले उन्होंने देखा कि ये बात कर रहा था फ्लैग बर्निंग के बारे में, तो फिर उन्होंने ये इस्टेब्लिश किया कि उसी वक्त फॉक्स न्यूज़ पे एक पैकेज चल रहा था फ्लैग बर्निंग के बारे में, और ये इतना इल इन्फॉर्म्ड है कि ये कह रहा था कि इस पे जेल होनी चाहिए, लेकिन अमेरिका में कॉन्स्टिट्यूशनली ये एक प्रोटेक्टेड एक्ट है। क्या एहतजाज आप करना चाहें तो आप झंडे जला सकते हैं? झंडे जला सकते हैं, अपने झंडे जला सकते हैं। और यहाँ जो असली चीज़ है कि ये जो हम इंटेलिजेंट है, हमें अब जब मैंने पढ़ा मुझे भी शक यही हुआ कि वो जो फेक फैक्ट्स चल रहे हैं कि बेस्ट आर्मी इन द वर्ल्ड, 4th मोस्ट इंटेलिजेंट नेशन,
اسلام آباد is the most beautiful capital in the world. اگر وہ جو پرانے blogger.com اور geo.com کوئی 13 سال بچے نے لکھ دیا کہ میرا ملک نمبر 1 ہے اور وہ پھر فیکٹ بن گیا, تو اس میں ذرا سے یہ مسئلہ ہے. لیکن اس میں ایک چیز اچھی ہے کہ تھوڑی بہت جو اندیشہ تھا فار مسلم کنٹریز کہ یہ نگیٹیوٹی جو اس کی تھی یا جو پبلک پوسچرنگ تھی, تو کم از کم تھوڑا سا ایک اوپننس ہے کہ کم از کم ایک سول کانورسیشن تو وہ کر سکتا ہے. تو اور میرے خیال میں ان سم ویز پاکستان اور ان ممالک میں اگر یہ ایسی باتیں کرتا رہا فیوچر میں, ایک اسٹریٹجک تو ایک اور چیز ہے, لیکن آن اے پرسن ٹو پرسن تھنگ ہمارے کلچر میں یہ لوگ پسند کرتے ہیں, یہ ایک وہ ہے. تو ذرا سا ایک برائٹ اسپاٹ بھی ہے اس میں, برائٹ اسپاٹ ہے. لیکن اس پہ یہ بھی تو ظاہر ہے جو امریکن اسٹیبلشمنٹ ہے ان کو یہ بھی ڈر ہے کہ اس طرح سے انڈیا کو ناراض تو نہیں کرے گا, کیونکہ ظاہر ہے ہندوز فار ٹرمپ انہوں نے اس کو بہت تعاون بھی دیا, فراہم کیا, پیسے بھی دیے, کیمپین وغیرہ انہوں نے پورے کیمپین بھی کی تھی, ایڈز بھی چلے تھے. سو یہ کچھ امریکن اسٹیبلشمنٹ یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے. بالکل یہ ایک مسئلہ ہے, بیکاز دوسرا سین یہ ہے کہ ابھی تک امریکن اسٹیبلشمنٹ ذرا ٹرمپ کو سمجھی بھی نہیں ہے, بیکاز جو اس کے بہت اسٹرائیڈنٹ پرومسز تھے وہ اس پہ بیک ڈاؤن ہو گیا. سب سے بڑا ہلری تھا, میں اسے جیل میں ڈالوں گا, اب کہہ رہا ہے کہ یہ تو ملک کے لیے ٹھیک نہیں ہے. اب شاید خیر یہ ریوائز کر لے, بیکاز انہوں نے وہ ریکاؤنٹ میں تھوڑا ان کو وہ کر دیا ہے, ذرا انکریج کر دیا. لیکن یہ جو اس کی انپریڈکٹیبلٹی ہے یہ فردر پروف ہے کہ یہ انپریڈکٹیبل آدمی ہے. اسے ایک تو نالج ذرا کم ہے, ٹینڈنسی ٹو ایکوائر دیٹ نالج کہ کیا ہو رہا ہے, شوٹنگ فرام دا ہپ جو کہتے ہیں وہ ذرا زیادہ کرتے ہیں. جب رات کے 2-2:30 بجے جو کچھ لکھنا چاہے وہ لکھ دیتا ہے. یہ بس اگر کسی ایک پریزیڈنٹ کے لیے پرسکرپشن آف سلیپنگ پل ضروری بنتا ہے وہ اس آدمی کے لیے, بیکاز 3 بجے صبح اس نے اپنے کیمپین کو بھی خراب کیا ہے, یہ سگنلز بھی غلط بھیجتا ہے, اور جو ڈپلومسی ہے وہ اس کے ساتھ مشکل ہو جائے گی. اچھا انٹرسٹنگ یہ بات ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو پھر کچھ امریکی سیاستدانوں سے ان کی کمپیریزن کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر یو ٹرن اور رگنگ پر عمران خان کے ساتھ مریم نواز اور ایوانکا ٹرمپ جو ہے وہ ان کو ملایا جاتا ہے کانفلکٹ آف بزنس انٹرسٹ کی وجہ سے نواز شریف کے ساتھ. تو آپ کو اس وقت کیا لگ رہا ہے, کہاں اس وقت کس سے زیادہ؟ مجھے تو یہ ورثم بات لگ رہی ہے کہ ہمارے جو میجر پولیٹیشنز ہیں ہمیں ذرا وہ تھوڑے سے جل کے نظر آتے ہیں کہ اس میں بھی ٹرمپ ہے. تو زیادہ تر میرے خیال میں آپ کیس بنا سکتے ہیں کہ دونوں کے, نواز شریف کا جو ابھی سلسلہ چل رہا ہے اور جو زیادہ تر ایلیگیشنز بھی آتی ہیں پی ٹی آئی کی, وہ اسی بات پہ ہے کہ ذرا سا اوپیسٹی ہے, کلیئر نہیں ہے کہ ان کے بزنس کہاں ہیں, یہ بزنسز جو ڈیسیجنز لیتے ہیں وہ ان کے بزنسز کو کیسے فائدہ پہنچاتے ہیں. ٹھیک ہے, جب آپ عمران خان کو دیکھیں, جب الیکشن رزلٹ آتا بھی نہیں ہے, ریگنگ کی بات وہ سلولی آ جاتی ہیں, تو میرے خیال میں تھوڑا بہت اس کا ایک فائدہ یہ ہے کہ فیوچر میں جب ہمارے انٹریکشنز ہوں گے کوئی کامن گراؤنڈ تو ہوگا. بہت بہت شکریہ بات کرنے کا. لیکن اب ہم دوبارہ سے بریک پہ جا رہے ہیں, اور بریک کے بعد ہم دیکھیں گے کراچی کے پرائیویٹ اسکولز میں بچوں کے ساتھ کس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے. بریک کے بعد ویلکم بیک ٹو دا شو. کراچی کے ایک معروف نجی اسکول میں فیسوں کے خلاف احتجاج اور درخواست کرنے والے بچوں کو نہ صرف غیر نصابی سرگرمیوں سے دور کر دیا ہے بلکہ ان کی کلاسیں بھی علیحدہ کر دی گئی ہیں. علی ہاشمی کی یہ خصوصی رپورٹ دیکھیے. یہ مناظر کسی اسکول کے نہیں ہیں, بلکہ یہ وہ بچے ہیں جن کے والدین فیسوں میں ناجائز اضافے کے خلاف عدالت میں انصاف کے حصول کی خاطر گئے. والدین کے عدالت جانے کی سزا ملی ان بچوں کو. لیب کیمسٹری سائنس لیب میں نہیں جانے دے رہے, اور کوئی بھی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز نہیں کرنے دے رہے. رول پلے ہوا تھا تو ہمیں اس میں بھی نہیں لے گئے تھے کیونکہ ہم پٹیشنرز ہیں. بچے تو غیر سیاسی ہوتے ہیں لیکن دوسروں کی سیاست کی اکثر بھیٹ چڑھ جاتے ہیں, جیسا کہ ان بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے. ہم نے پوزیشن لا کے دی ہیں, اسکول کا نام روشن کیا, لیکن ہمیں اس سال انہوں نے جانے نہیں دیا. جب میرے پیرنٹس نے اس کیمپین کو جوائن کی تھی, یہ پٹیشنرز والی اور یہ سب, تب سے ہمیں ایجوکیشن ہمیں پرووائڈ کی جا رہی ہے. بچوں میں احساس کمتری پیدا نہ ہو اس لیے والدین نے اپنے طور پر یہ پروگرام کنڈکٹ کروایا. ان کو
को सेग्रीगेट कर दिए हैं, डिस्क्रिमिनेट कर दिया कि दे कैन नॉट गो ऑन द फील्ड ट्रिप व्हिच वाज ऑर्गेनाइज्ड बाय द स्कूल देमसेल्व्स. सो अल्हम्दुलिल्लाह द कमेटी मेंबर्स अरेंज वन ताकि हमारे बच्चे डीमोटिवेट ना हो एंड दे डोंट फील इनडिफरेंट. स्कूल इंतजामिया किसी भी तरह से इन बच्चों को दूसरे बच्चों से अलहदा नहीं कर सकती. पिटिशनर्स के बच्चे उनका सेक्शन ही अलग कर दिया है. दूसरी क्लासें को एजुकेशन नहीं है, लेकिन पिटिशनर्स के बच्चों की क्लासें को एजुकेशन है. इसका जवाब लेने हम पहुंचे इस बड़े निजी स्कूल में, लेकिन यहाँ हमसे इस मौजू पर बात करने से गुरेज करते हुए हमसे किसी ने मुलाकात तक ना की. लेकिन इस स्कूल के एक टीचर की खुफिया रिकॉर्डिंग हम तक पहुंच गई, जिसमें टीचर खुद इस बात का इकरार कर रही हैं कि पिटिशनर्स के बच्चों को यहाँ बहुत सारी एक्टिविटीज से महरूम होना पड़ेगा. आपके पास दोनों ऑप्शन है, आप चाहें तो अपने बच्चे को यहाँ से निकाल सकते हैं, और अगर आप नहीं निकालना चाहते तो फिर नेक्स्ट सेशन में जो है बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी, बहुत सारे इवेंट्स ऐसे होंगे, बच्चा आपका पार्टिसिपेट इसमें नहीं करेगा. अगर मैं लिख के दे सकती है, मैं बिल्कुल लिख के नहीं दे सकती, मैं बिल्कुल लिख के. इस मसले की हकीकत जानने के लिए हमने डायरेक्टर जनरल प्राइवेट स्कूल सिंध मंसूब हुसैन सिद्दीकी से रब्ता किया. ये दुख की बात है, ऐसा होना नहीं चाहिए. अगर हो रहा है तो जाहिर बात है डायरेक्टरेट विजिलेंट है और वो जाके पूरी तालीमी कार्रवाई करेगा इंशाअल्लाह. मुझे तो आपने दिखाया कटिंग, मुझे यकीन आया, वरना मैं नहीं समझता हूँ कि क्योंकि अब तो कंटेम्प्ट की बात आ जाएगी. फिर वो करिकुलर एक्टिव्स कहा गया है, वो तो पार्ट ऑफ द करिकुलम है, वो तो कराना ज़रूरी है. उसमें डिस्क्रिमिनेशन तो कर ही नहीं सकते, कोई स्कूल नहीं कर सकता. अगर हुकूमत प्राइवेट स्कूल्स को कवानीन के दायरे में नहीं ला सकती और स्कूल्स पूरी तरह से तालीम को कारोबार बना देंगे तो अक्सर कौमें तबाही की राह पर गामजन हो जाती हैं. हुकूमत वक्त को हर हाल में निजी स्कूल्स पर कवानीन को लागू करवाना होगा, वरना महकमा तालीम की तबाही में हो सकता है कि ये आखिरी कील साबित हो. कैमरामैन अली के साथ अली हाशमी, डॉन न्यूज, कराची. कोई भी स्कूल डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी कर रहा है. लेकिन अब न्यूज़ वाइज का वक्त ख़त्म हुआ है. उम्मीद है आपको प्रोग्राम पसंद आया होगा. अगर हमसे रब्ता करना चाहें तो हमारा फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल मौजूद है. मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन देखते रहिए डॉन न्यूज़. मज़ीद खबरों और तज्ज़ों के लिए खुदाफिज़.